हो न ये भूल तो बुलबुल का तरन्नुम भी न हो। ये हज़रत अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने अल्लाह के महबूब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अपने अकीदे का इजहार किया है, हो न ये भूल तो बुलबुल का तरन्नुम भी न हो, चमने दहर में कलियों का तबस्सुम भी न हो, हो न ये साकी तो मैं भी न हो खुम भी न हो, बज़्म तौहीद भी दुनिया में न हो तुम भी न हो। ये उसी हदीस का तर्जमा है कि लौला कलमा ज़हरतुर रबूबिया, ए हबीब अगर तेरी तख्लीक मकसूद न होती तो मैं अपना रब होना जाहिर न करता। सुभान अल्लाह। हो न ये साकी तो मैं भी न हो खुम भी न हो, बज़्म तौहीद भी दुनिया में न हो तुम भी न हो। खैमा फलाक का इस्तादा इसी नाम से है, नब्ज़ हस्ती तपशा मादा इसी नाम से है। यानी अगर कायनात की नब्ज़ चल रही है तो अल्लाह के महबूब के सदका से। नब्ज़ हस्ती तपशा मादा इसी नाम से है, चश्मे अक्वाम ये नज़ारा अब तक देखे, वरफाना लका जिक्र देखे, शान रिफते रफाना लका जिक्र देखे। ये तो फिर आप देख रहे हैं कि इस माहे रबीउल अव्वल के अंदर अल्लाह के महबूब की जिक्र की महाफिल भी बढ़ जाती है और जो जुलूस की तादाद है वो भी हर साल बढ़ रही है। जहाँ भी मुसलमान है वहाँ माह रबीउल अव्वल के अंदर जिक्र की महाफिल की भी कसरत है और वहाँ जुलूस भी निकलते हैं और उनकी तादाद में भी इजाफा हो रहा है। अल्लाह के महबूब की जो तारीफ है उसका कमा हक हो अकल इंसानी हक अदा नहीं कर सकती, इसलिए कि गालिब शायर गुजरा है, उर्दू का एक बड़ा शायर है, असल में वो खुद को फारसी का शायर समझता था लेकिन उसकी फारसी शायरी मशहूर नहीं हुई लेकिन उर्दू शायरी मशहूर हो गई है। किसी ने कहा कि अल्लाह के महबूब की तूने कोई नात नहीं लिखी, तो उसने नात लिखी लेकिन उस शेर के अंदर उसने जो बात कही है, गालिब सनाए ख्वाजा बयज़दा गुज़ाश्ते कि आज़ाद पाक मर्तबा दान मोहम्मद असद। शेर का माना यह है कि गालिब अल्लाह के महबूब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ तो वही कर सकता है जो आपके मकाम की रिफतों को जानता हो, क्योंकि अकल इंसानी की हद जहाँ ख़त्म होती है मकाम नबूवत तो वहीं से शुरू होता है। वही है नुक्ता आगाज उनका जहाँ अकल बशर दम तोड़ती है, लिहाजा जहाँ अकल इंसानी की हद ख़त्म होती है मकाम नबूवत वहीं से शुरू होता है। तो गालिब कहता है कि अल्लाह के महबूब मोहम्मद अरबी की तारीफ का हक तो वो अदा कर सकते हैं जो आपके मकाम की रिफतों को जानता हो, अकल इंसानी वहाँ पहुँच नहीं सकती, लिहाजा खुदाया मैं ये काम तेरे सुपुर्द करता हूँ। और देखें कुरान पाक में भी रब तआला फरमाता है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अला नबी, बेशक अल्लाह उसके फरिश्ते नबी पर दुरूद भेजते हैं, या अय्युहल्लज़ीन आमनू सल्लू अलैहि व सल्लमू तस्लीमा, ए ईमान वालो तुम भी दुरूद भेजो और बार बार सलाम पेश करो। रब तआला हमें कहते हैं सल्लू तुम दुरूद भेजो, हम कहते हैं अल्लाहुम्म सल्ली अला मोहम्मद, खुदाया तू भेज,
یعنی اس کا معنی یہ بنتا ہے کہ اللہم صلی اللہ محمد و علی آل محمد، خدایا تو رحمتیں اور برکتیں بھیج اپنے حبیب پر، اس کی آل پر۔ رب ہمیں کہتا ہے صلو، ہم کہتے ہیں تو خدایا بھیج، تو درود بھیج۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ اللہ کے محبوب کے مقام کی رفعتوں کو ہم نہیں جانتے، لہذا ہم درخواست کرتے ہیں مولا کریم تو اپنے شان کے مطابق اپنے حبیب پر رحمتیں اور برکتیں نازل کر۔ لہذا اللہ کے محبوب کی تعریف کا حق عقل انسانی نہیں کر سکتی، اور اسی بات کو شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی نے بیان کیا ہے، یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجهک المنیر لقد نور القمر لا یمکن الصناع کما کان حقہ بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر۔ اور امام ظہیر الدین بوسیری رحمۃ اللہ علیہ، بھائی اللہ کے محبوب کی تعریف کے بارے میں بھائی یہ لوگ تعریف میں بڑھا دیتے ہیں، تو اس نے کہا ہے کہ دع ما دع تم نصارا فی نبی ہمی وحکم بما شئت مدن فی ہوا تاکہ بھی، اللہ کے محبوب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو خدا نہ کہو، خدا کا بیٹا نہ کہو، جس طرح عیسائیوں نے کہا دع ما دع تم نصارا فی نبی ہمی، یعنی جو نصارہ نے کہا خدا یا خدا کا بیٹا، نبی کو یہ نہ کہو، اس کے علاوہ جو تعریف کر سکتے ہو کم ہے۔ لہذا اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ یہ ساری تعریفیں قرآن پاک میں الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو جہانوں کا پالنے والا ہے، تو اس کی وجہ مفسرین یہ کہتے ہیں کہ اگر تم کسی گلاب کے پھول کی تعریف کرو نا کہ اس کا رنگ کتنا حسین ہے، اس کی پتیاں نازک ہیں، اس کی بناوٹ بہت خوبصورت ہے، اس کی خوشبو بہت اعلیٰ ہے، یہ بظاہر تعریف گلاب کے پھول کی کر رہے ہو، لیکن حقیقت میں یہ تعریف خالق کائنات کی ہے، اس گلاب کا جو خالق ہے اس کی تعریف ہے۔ جب ہم اللہ کے محبوب کی تعریف کرتے ہیں، آپ کے معجزات کا ذکر کرتے ہیں، آپ کے فضائل کا، آپ کے کمالات کا ذکر کرتے ہیں، تو حقیقت میں انڈائریکٹ اسی خالق کی تعریف بنتی ہے جس نے یہ تمام کمالات اپنے حبیب کو عطا کیے ہیں۔ اس لیے تاجدار گوڑا نے کہا ہے نا، اس صورت میں کی آقا، اس صورت نو میں جان آکھا جانان کے جان جہاں آکھا، سچ آکھا تے رب دی شان آکھا، جس شان تو شانا سب بڑے، یعنی ساری تعریف ادھر ہی جاتی ہے۔ کسی بندے کے کمال کی بات کرتے ہو یہ کمال بھی رب کی عطا ہے، تعریف ادھر ہی جائے گی۔ لہذا اللہ کے محبوب کی جتنی صفات ہیں، یہ تو حقیقت ہے کہ پہلے انبیاء کو جتنے معجزات عطا کیے گئے وہ سارے ذات مصطفیٰ میں جمع کر دیے گئے، بلکہ اللہ کے محبوب کو سراپا معجزہ بنا کر بھیجا گیا، لیکن اللہ کے محبوب کی کسی صفت کا انکار آپ کی ذات کا انکار بنتا ہے۔ میں اس کی آپ کو مثال دوں، آپ اللہ تعالیٰ کو مانتے ہیں کہ وہ وحدہ لا شریک ہے، 99 اس کی صفاتی نام ہیں، یعنی وہ ستار ہے، غفار ہے، قہار ہے، جبار ہے، رحمان ہے، رحیم ہے، یہ اس کے صفاتی نام ہیں۔ اگر ان صفاتی ناموں سے ایک بندہ کہتے ہیں خدا وحدہ لا شریک ہے، وہ واجب الوجود ہے لیکن عادل نہیں ہے، تو ایک صفت کا انکار رب تعالیٰ کے وہ ذات کا انکار ہے، آپ کی ساری صفات کا انکار ہے۔ بلکہ اگر اس کو اور ذرا میں وسیع کروں، کسی دینی ضرورت کا انکار پورے کائنات کے اس نظام کا انکار بنتا ہے۔ مثال کے طور پر
ये है ना भाई, आप ईमान मुफस्सिल पढ़ते हैं, आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही व यौमिल आखिर व कदर खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि तआला वल बासि बादल मौत, कि मैं ईमान लाए अल्लाह पर, उसकी किताबों पर, उसकी फरिश्तों पर, उसके रसूलों पर, आखिरत के दिन पर और दोबारा उठने पर, अच्छी बुरी तकदीर पर। अब एक फरिश्ते का इनकार, क्योंकि ये बात इसे ना कुरान पाक में है, यहूदी अल्लाह के महबूब की बारगाह में आए और पूछते हैं कि आप पर वही कौन सा फरिश्ता लाता है, तो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जिब्रील। उन्होंने कहा जिब्रील तुम्हारा दुश्मन है, ये हम पर हमेशा अजाब की खबरें लाता रहा, लेकिन जिब्रील की लाई वही को हम नहीं मानते, ये जिब्रील हमारा दुश्मन है। मन कान आदो बोले जिब्रील, एक जिब्रील का इनकार किया। रब ताला फरमाता है कि इन्होंने जिब्रील का इनकार नहीं है, ये खुदा की जात का भी इनकार बनता है, उसके रसूल का इनकार भी बनता है। यदि एक फरिश्ते का इनकार करे तो सबका इनकार बनेगा, जुरियाते दीन में से आखिरत का इनकार करते हैं तो सारा इनकार बनता है, किसी एक नबी का इनकार करें तो सारे अंबिया का इनकार बनता है, इसी तरह अल्लाह के महबूब की किसी एक सिफत का इनकार करें तो अल्लाह के महबूब की तमाम कमालात का इनकार बनता है। इन अल्लाह के महबूब की अमानत की बात हो, सदाकत की बात हो, शुजात की बात हो, आपके खत्म नबूवत की बात हो, अल्लाह के महबूब के खुल्क अजीम की बात हो, अल्लाह के महबूब के इख्तियारात की बात हो, अल्लाह के महबूब के इल्म पाक की बात हो, ये सारी सिफात रब की अता करदा है। जैसे आला हजरत ने कहा ना, तेरे खुल्क के हक ने अजीम कहा, तेरी खल्क के हक ने जमील किया, कोई तुझसा हुआ है ना होगा शहा, तेरे खाले के हुस्न अदा की कसम। अल्लाह के महबूब का इख्तियारात का इनकार, ये नबी कोई इख्तियार नहीं रखता, ये अल्लाह के महबूब की अता का इनकार बनता है। अल्लाह के महबूब एक शख्स का इनकार आपकी ज़ात गिरामी का इनकार बनता है। अगर अल्लाह के महबूब के इल्म पाक की जो शख्स है इसका इनकार करें तब भी दायरे सलाम से बाहर। मैं उसके आपको मिसाल देता हूँ, मिर्ज़ई कादियानी जिनको कहते हैं, वो यही कलमा पढ़ते हैं जो आप पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। नमाज जितना आप पढ़ते हैं हनफियों वाली, बिल्कुल हनफियों जैसी नमाज पढ़ते हैं, उनकी मसाजिद इसी तरह है जैसी आपकी मसाजिद है, कुरान यही पढ़ते हैं जो आप पढ़ते हैं। लेकिन पाकिस्तान की पार्लियामेंट ने कहा कि ये काफिर है, यानी पाकिस्तान की पार्लियामेंट ने कहा कि ये काफिर है। सारे उलमा का फतवा तो पहले ही था ना, लेकिन पार्लियामेंट ने उनके अकायद अकीदे में खराबी क्या थी, अल्लाह के महबूब के एक शख्स को नहीं मानते, खत्म नबूवत को, अल्लाह के महबूब मोहम्मद अरबी इसम को आखिरी नबी नहीं मानते, उसके बाद अपने नबी गुलाम अहमद कादियानी को नबी कहते, एक शख्स का इनकार किया तो पाकिस्तान की पार्लियामेंट ने उन्हें काफिर करार दिया। लिहाजा अल्लाह के महबूब किसी शख्स का इनकार वो बंदे को दार सलाम से बाहर ले जाता है। जिस आयत तैयबा को मैंने पढ़ा है उसमें खालिक की कायनात फरमा वअल्लमा कमा लम तकुन तअलम, ए हबीब जो आप न जानते थे वो हमने आपको अता कर दिया। अब कोई इंसानी अकल के पास कोई पैमाना नहीं है कि रब ने कितना अता किया, ने सिर्फ ये बात लिखी है कि सारी मखलूक से ज्यादा अल्लाह के रसूल इल्म रखने वाले हैं और ये सब इल्म रब का अता करता है। रब ताला के साथ शिर्क नहीं होता इसलिए कि रब ताला की सिफात सारी जाती है और वो ला महदूद, उनकी कोई हद ही नहीं है। मैं आपको मिसाल दूं, उल्मा ने यह कहा कि अगर कहा जाए सारी मखलूक का इल्म
जो अल्लाह का दिया हुआ है। अल्लाह को तो कुछ नहीं दिया ना, सारी मखलूक अंबिया हो, फरिश्ते हो, जिन्नात हो, सारी मखलूक का इल्म एक कतरे की तरह और अल्लाह ताला का इल्म समुंदर की तरह। लेकिन वो कहते हैं ये मिसाल भी दुरुस्त नहीं है, ये मिसाल दुरुस्त नहीं है कि सारी मखलूक का इल्म एक कतरे की तरह और अल्लाह ताला का इल्म एक समुंदर की तरह, ये मिसाल दुरुस्त नहीं है। इसलिए कि समुंदर की एक हद है, कहीं से शुरू होता है कहीं खत्म होता है, जबकि रब के इल्म की कोई हद है ही नहीं। अल्लाह के महबूब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलमुल खल्क, और उसमें यह भी है कि सहाबा किराम का अकीदा अल्लाह के महबूब की सिफत के बारे में क्या था। मैं वजह बताता हूं। अल्लाह के महबूब ने इरशाद फरमाया, ये बुखारी शरीफ की हदीस कि बनी इसराइल के 72 फिरके हुए थे, मेरी उम्मत में 73 होंगे। ये अल्लाह के महबूब की गैबी खबर है। ये कहता ना कि मौलियों ने बना लिए, मौलियों ने नहीं बनाए, ये अल्लाह के महबूब की गैबी खबर है। ये फिरके रहेंगे, क्यामत तक रहेंगे, इनको आप एक नहीं कर सकते, क्योंकि अल्लाह के महबूब की गैबी खबर है कि मेरी उम्मत में 73 होंगे। तो सहाबा किराम को अल्लाह के महबूब ने इरशाद फरमाया कि 72 नारी होंगे, एक नाजी, एक जन्नती। तो सहाबा किराम ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह, जो नाजी है, जो जन्नती है, उसकी शनाख्त, उसकी पहचान क्या है? अल्लाह के महबूब फरमाया, मान आने हुआ सहाबी, जिस तरीके पर मैं और मेरे सहाबा हैं, वो जो गिरोह इस तरीके पर होगा, मेरे और मेरे सहाबा के तरीके पर, वही नाजी है, वही जन्नती है। अब अल्लाह के महबूब ने खबर दे दी है, अब सिर्फ आपने ये पहचान करनी है कि वो जन्नती गिरोह कौन सा है, वो नाजी गिरोह कौन सा है। मैं अब खारजों की तारीख की तरफ नहीं जाता कि बात लंबी हो जाएगी, मैं अल्लाह के महबूब की जो गैबी खबर है वो अर्ज करता हूं। यानी खारजी अल्लाह के महबूब के दौर ही से शुरू हो गए थे, और हजरत मौला अली शेर खुदा की उनके साथ जंग हुई। अब कोई शख्स कह सकता है कि हजरत मौला अली शेर खुदा इस दौर के मौलवी थे, उन्होंने कई फिरके बना दिए, ना। मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह तआला की उन खारजियों से जंग हुई, और जंग नहरवान के अंदर 5000 खारजी हजरत मौला अली शेर खुदा की तलवार से मारे गए। जिस अल्लाह के महबूब की गैबी खबर की बात कर रहा हूं, वो भी नजदी गिरोह के बारे में है, अल्लाह के महबूब की बारगाह में यमन के लोग, शाम के लोग, नजद के लोग हाजिर हुए। यानी ये सारे सहाबी हैं, मुसलमान हैं, नजद के लोग, यमन के लोग, शाम के लोग। शाम यमन वालों ने अर्ज की, या रसूल, हमारी बरकत की दुआ करें। अल्लाह के महबूब ने दुआ की, अल्लाह मुबारक ना फी यमन ना व शाम ना, नजद का नाम नहीं लिया। भाई इसे बंद कर दें, वो देर दर्ज खड़ी है, आप तो बंद कर दें, आंख में पड़ रही है। यानी अल्लाह के महबूब ने दुआ की कि खुदाया हमारे यमन में बरकतें अता करा कर, हमारी शाम में बरकतें अता कर। वो नजद वाले बोल पड़े, वफी नजद ना, या रसूल हमारे लिए भी, अल्लाह का माबूद और हमारी कायनात है। लेकिन देखें, अल्लाह के महबूब ने 3 बार दुआ की है, अल्लाहुम्म बारिक लना फी यमनना व फी शामना, नजद का नाम नहीं दिया। नजद वाले हर बार कहते हैं, या रसूल व फी नजदना, हालांकि ये तो सहाबी है, ये तो ठीक है,
अल्लाह के वरना होना का जरा यात्रा ब्याह कर वो शैतान वह होना का जरा जलाजन वह यात्रा ब्याह कर वो शैतान वहां जलजले फितरे होंगे और वहां से शैतान का सींग पैदा होगा। नजद से, नजद कौन सा इलाका है? सऊदी अरब के अंदर। जो असल बेटा मेरी आंख में कोई है ना, नहीं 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 लाइट के बगैर बेशक आप जो मर्जियां करें। असल जनाब आप हाज सेवान आपने देखा होगा, लोग हज पर जाते हैं अल्लाह के महबूब के रोज़े मुकद्दस के यही उठाया हुआ हर बंदे ने, कोई अदब आदाब नहीं है, रोदे की तरफ पीट करके अपने फोटो खींच रहे हैं। सारे लोगों ने अपने जेब में रखा हुआ है, यानी वहां जिस मकसद के लिए जाते हैं वो मकसद ही भूल जाता है। ये एक वबा है और इसका फायदा थोड़ा है, नुकसान इसका ज्यादा है। तो मैं अर्ज कर रहा था कि अल्लाह के महबूब फरमाया कि वहां शैतान का सींग पैदा होगा। नजद का इलाका वही है जहां का ये आजकल इसका नाम है सऊदी, मुमल्कत सऊदिया शाह सऊद, जिस इलाके का था ना दरिया, जहां इनका दारुल खिलाफा रियाज है उससे आगे इलाका, ये सारा नजद का इलाका है। ये दरिया के अंदर शाह सऊद जिस इलाके से आया था और अंग्रेजों के साथ मिलकर इन्होंने अरब पर कब्जा किया, इसका नाम पहले हिजाज मुकद्दस था, इन्होंने अपने बाप के नाम सऊदिया कर दिया। मौलाना अफजान नियाजी रहमतुल्लाह अलैह ने, ये कॉन्फ्रेंस हो रही थी वेम्बले हॉल लंदन के अंदर, तो यही बात उन्होंने कह दी कि ये इनके बाप की मीरास है कि अपने बाप के नाम पर इसका नाम सऊदिया रख दिया, इसका नाम हिजाज मुकद्दस था, क्योंकि पूरी दुनिया वो तकरीर सुन रही थी, नशर हो रही थी वहां से, तो न्याय से पर पाबंदी लगे कि ये सऊदी आ ही नहीं सकते। ये पाबंदी लगी रही, जब वो वजीर मजहबी अमूर बने तब वो पाबंदी खत्म हो गई। तो ये हकीकत है कि भाई तुम्हारे बाप की मीरास है, ये हिजाज मुकद्दस है, ये 13 सदियों तक तो हिजाज मुकद्दस ही रहा, जब तुम काबिज हुए तो तुमने इसे अपने बाप के नाम मुंतकिल कर दिया, इसे मुमलकत सऊदिया कहते हो। ये अल्लाह के महबूब की खबर, वहां से कौन शख्स पैदा हुआ जिसको फरमाया वहां शैतान का सींग पैदा होगा? वो शख्स था मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नजदी, जिसका अकीदा था कि सिर्फ मैं मुसलमान हूं, मेरे मानने वाले मुसलमान हैं, पूरी दुनिया के सारे मुसलमान काफिर हैं, ये कब्रों पर जाने वाले सारे मुशरिक हैं, कब्र का निशान जायद नहीं है, सारी कब्रें उसने अरब के अंदर मिटा दी। ये जनाब इब्ने बतौता, एक शख्स गुजरा है जिसने पूरी दुनिया का सफर किया है और अपना सफरनामा लिखा है, सफरनामा इब्ने बतौता, वो तकरीबन 6वीं सदी हिजरी के करीब गुजरा है। उसने अपने सफर में लिखा है कि मैं मदीना तैयबा हुआ हाजिर हुआ, वहां जन्नतुल बकी के कब्रिस्तान में गया, सहाबे किराम की कब्रों पर गुंबद बने हुए थे और सहाबे किराम की पूरी तारीख वहां लिखी हुई थी, लेकिन आज बात कर देखें गुंबद क्या, कब्र का निशान ही नहीं है, पता ही नहीं चलता कि सहाबी की कब्र है, इन जालिमों ने उसे मिटा दिया है, उन पर सड़कें बना दी, जबकि कब्र की तौहीन से अल्लाह के महबूब ने मना किया है। उस गुस्ताख ने अल्लाह के महबूब के रोजे मुकद्दस को कहा कि ये सन में अकबर है, बड़ा बुत है, अपनी किताब के अंदर वो लिख गया है, किताब तौहीद उसने लिखी थी जिसका तर्जमा इस्माइल देहली ने तकवतुल ईमान हिंदुस्तान के अंदर उसी किताब का तर्जमा किया तकवतुल ईमान, ये खराबी उसी शैतान के सींग से शुरू हुई जिसकी खबर अल्लाह के महबूब ने बहुत पहले दी। किताब तौहीद के अंदर वो ये भी लिखते हैं मन तवसल बिन नबी फकत काफरा, जिसने नबी के वसीले से दुआ की वो काफिर है। अपनी किताब में ये भी लिखता है कि पहले जमाने के
بت جو ہے لات اور عزا تھے، اس دور کے بت محمد علی اور عبد القادر ہیں، یعنی عبد القادر جیلانی ان شخصیات کو بت کہہ رہا ہے۔ اس نے دو آدمیوں کو روضہ مقدس پر چڑھایا کہ کو گرا دو، یعنی بالکل حقیقت ہے وہابیوں کے نزدیک اللہ کے محبوب کو روضہ مقدس وہ کہتے ہیں جائز نہیں ہے، اس کو گرا دیا جائے۔ لیکن بھائی دیکھ لیں، اگر یہ جائز نہیں تھا تو کیا رب قادر مطلق نہیں ہے جو ابابیلوں سے ہاتھی مروا سکتا ہے؟ اگر ناجائز تھا تو وہ بن نہیں دیتا، ان معماروں کے ہاتھ ہی شل ہو جاتے، لیکن بنایا گیا۔ 70,000 فرشتے صبح کو آ رہے ہیں، ناجائز طرف تک تھا، فرشتوں کی ضرورت ہی نہیں جانے کی، لہذا علماء بھی وہاں جاتے ہیں، اولیاء بھی جاتے ہیں، غوث و افتاب بھی جاتے ہیں، سارے حاضری دیتے ہیں۔ اس نے دو آدمیوں کو چڑھایا کہ اس کو گراؤ، تو وہ آدمی دونوں نیچے گرے نا سر کے بل، تو ان کے دماغ پاش پاش ہو گئے، پھر جرت نہیں کی۔ لیکن جتنے بھی یہ خارجی ہیں، میں ان کو خارجی کہوں گا کیونکہ اللہ کے محبوب میں خارجی ہر دور میں ہوں گے، اور ان کا آخری گروہ دجال کے ساتھ ہوگا، تو ہمارے دور میں خارجی کون ہے؟ خارجی کی نشانی یہ ہے جو اللہ کے محبوب کی شان کی تنقیص کرے۔ اس لیے اعلی حضرت کہ تنقید یہی ہے کہ اللہ کے محبوب کی ذکر کی محفل، میلاد کی محفل نہ جائے، یا اللہ کے محبوب کی ذکر کی محفل کا کوئی نام رکھ لیں۔ اگر کوئی محبت سے انگوٹھے چومتا ہے تو نہ جائے، یعنی اللہ سے محبوب کی محبت کا اظہار کرے تو نہ جائے، یعنی ذکر روکے فضل کاٹے نقش کا جو یارا ہے۔ اعلی حضرت نے کہا نا، ذکر روکے فضل کاٹے اللہ کے محبوب کی، یہ بات اس لیے کر میں اپنی طرف سے نہیں بنا رہی، تقویت الایمان اٹھا کر دیکھیں، اس نے لکھ دیا جس کا نام محمد علی ہے اس کا کوئی اختیار ہی نہیں ہے۔ وہ لکھتا ہے کہ نبی اسی طرح ہے جیسے گاؤں کا چودھری اور نمبردار ہوتا ہے، یہ تنقیس کر رہا ہے، نبی کی شان کو کم کر رہا ہے۔ اگر بھائی کسی نمبردار کو میں گالی دیتا ہوں، یہ گناہ تو ہو سکتا ہے، لیکن اللہ کے محبوب کی شان اقدس میں معمولی گستاخی کفر ہے، اور اس کہنے والے کی سزا قتل ہے، وہ واجب القتل ہے، اس کے لیے توبہ بھی نہیں ہے۔ تو اللہ کے نبی کو نمبردار اور چودھری کے ساتھ ملا رہا، اس لیے حضرت گھر اعلی حضرت بریلی فرماتے ہیں، ذکر روکے فضل کاٹے نقش کا جو یا رہے، پھر کہے مردہ کہ ہم امت رسول اللہ کی۔ تو اللہ کے محبوب کی جو صفت علم کی ہے، اور علم جو ہے یہ انسان کے لیے کمال کی خبر دیتا ہے۔ دیکھو صحابہ کرام کا عقیدہ بھی میں عرض کرتا ہوں، لیکن میں قرآن پاک سے آپ کو دلیل دیتا ہوں کہ حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق خالق کائنات نے کی، حضرت آدم علیہ السلام کو فوراً ہی بنا دیا گیا، وہ پہلے گارا بنایا گیا اور گارا کچھ مدتیں پڑا رہا، پھر رب تعالیٰ نے اس کا ڈھانچہ پڑا، وہ ڈھانچہ مدتوں پڑا رہا، پھر اللہ تعالیٰ نے روح پھونکی۔ شیطان بھی دیکھتا تھا، جب آدم علیہ السلام کی تخلیق مکمل ہو گئی تو رب تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ اس سے پہلے کہ رب تعالیٰ نے جب کہا نا فرشتوں کو، فرشتوں سے رب نے مشورہ نہیں لیا تھا، اطلاع دی تھی کہ انی جائل فی الارض خلیفہ، میں زمین میں خلیفہ بنا رہا ہوں۔ تو فرشتوں نے کہا تھا اتجل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء، خدا کیوں بناتا ہے یہ انسان، بڑا خونریز ہوگا، بڑا فسادی ہوگا۔ آدم علیہ السلام کے بارے نہیں کہہ رہے، یہ ہمارے بارے میں کہہ رہے تھے، یہ بم دھماکے کریں گے، یہ مساجد میں بم باندھ کر گھس جائیں گے، یہ بڑے فسادی خونریز ہوں گے۔ یہ فرشتوں کو کیسے خبر ہوئی؟ یہ غیبی خبر فرشتوں کو کیسے پتا چلا کہ انسان فسادی ہوگا، خونریز ہوگا، خدا ایسے نہ بنا؟ اس لیے کہ لوح محفوظ پر لکھا تھا
قیامت تک کے حالات جو ہے اس لوح محفوظ پر لکھے ہیں. ہر بندے کی پوری زندگی وہاں لکھی ہے. یعنی قرآن لا رتب ولا یاس من اللہ فی کتاب مبین, ہر خشک تر وہاں لکھا ہے. ذرہ ذرہ ایک پتا زمین میں گرتا ہے درخت سے, وہ لکھا ہے. فرشتوں نے وہاں دیکھا نا, جو انسان کو رب بنا رہا ہے نا, اس کی نسل ایسی ہوگی, یہ خون ریز ہوگی. تو رب تعالیٰ فرمایا انی اعلم ما لا تعلمون, اس کی کچھ گٹس کچھ وصف ایسے ہیں, اس کی صفات کچھ ایسی ہیں جو میں رب جانتا ہوں تم نہیں جانتا. اور وہ عشق الہی ہے, عشق رسول ہے, ایثار کا جذبہ ہے. ان ایثار کا جذبہ صرف انسان کے اندر ہے, فرشتوں میں نہیں ہے. فرشتے جو نوری مخلوق ہیں, معصوم ہیں, ایثار کا جذبہ ان میں نہیں ہے. یہ بات بھی تفاصیل میں ہے کہ رب تعالیٰ نے جبریل کو کہا کہ کیوں اپنے ساتھی میکائیل سے محبت رکھتے ہو. خدا ہے محبت رکھتا ہوں, تو کیا تم اپنی ساری زندگی سے دے سکتے ہو؟ جبریل نے کہا نا, میں سے کیوں دوں اپنی زندگی؟ تو رب تعالیٰ فرمایا کہ اب جاؤ مکہ جاؤ, میرا حبیب ہجرت کر رہا ہے اور اس نے علی المرتضیٰ کی ڈیوٹی لگائی ہے کہ میری چارپائی پر سو جاؤ. لیکن اس رات اس چارپائی پر سونا موت کو دعوت دینے تھی. یعنی باہر 50-60 کافر تلواریں لیے کھڑے تھے, تو اس یعنی حضرت علی المرتضیٰ کا ایثار اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار. تو رب تعالیٰ فرمایا تم دونوں جاؤ اور ساری کی حفاظت کرو جس نے میرے حبیب کے لیے اپنی جان پیش کر دی ہے. لہذا جہاں قرآن پاک ہے اِنَّا اَرَادَ الْأَمَانَةَ لِلسَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, ہم نے آسمان زمین پر امانت پیش کی. امانت سے مراد عشق الٰہی, نہ یہ فرشتوں میں ہے نہ یہ جنات میں ہے, یہ صرف انسان میں صاحب. اب فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کی ذریت کے حوالے سے آدم علیہ السلام کی تخلیق کی مخالفت کی, تو رب تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو کائنات میں جو چیزیں بھی قیامت تک آئیں گی ان کے نام بتا دیے. یعنی لاؤڈ سپیکر ہے, اس کا نام بھی آدم علیہ السلام جانتے تھے. علم آدم الاسماء کلہا. مفسرین کہتے ہیں کہ جتنی بولیاں قیامت تک بولی جائیں گی آدم علیہ السلام کو سکھا دی گئی ہیں. قیامت تک جتنی چیزیں مارے وجود میں آئیں گی, یہ ٹیشو کا ڈبہ پڑا ہے, آدم علیہ السلام اس کو جانتے تھے. یعنی آدم علیہ السلام کے علم کی وسعتیں اتنی زیادہ کہ فرشتے ان چیزوں کو نہیں جانتے. رب تعالیٰ نے فرشتوں کو کہا کہ یہ چیزیں جو ہیں ان کے نام بتاؤ, تو انہوں نے کہا لا علم لنا الا ما علمتنا, خدا ہم تو نہیں جانتے. تو رب تعالیٰ فرمایا آدم کو تو آدم ان کو بتا, تو آدم علیہ السلام نے بتا دی. یعنی دیکھیں فرشتوں پر برتری اور فضیلت آدم علیہ السلام کی ثابت کی گئی علم کے ذریعے. لہذا قرآن پاک میں بھی ہے کہ جو امیر بنتا ہو, جسے امیر بنایا جائے, اس کے لیے دو وصف ضروری ہیں, ایک علم اور ایک جسمانی صحت. دو چیزیں ضروری ہیں, اور یہ حوالہ بھی میں قرآن پاک سے دیتا ہوں. بنی اسرائیل, ان کا ذکر قرآن پاک میں بہت زیادہ ہے, یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم. بنی اسرائیل, اسرائیل حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب ہے, نام یعقوب ہے. آپ کے 12 بیٹے تھے. اسرائیل کا معنی اللہ کا بندہ. اسرائیل عبرانی زبان کے لفظ ہے, اسماعیل ابراہیم یہ سارے عبرانی زبان کے لفظ ہیں, عربی کے نہیں ہیں. اسرائیل کا معنی اللہ کا بندہ.
बनी इसराइल यानी हजरत औलाद याकूब अलैहिस्सलाम यानी हजरत याकूब सलाम के बेटे, उनमें है कि बुख्त नसर ने इन पर हमला किया और इनकी बस्ती फलस्तीन को भी तबाह बर्बाद कर दिया और 70,000 के करीब कैदी बनाकर मिस्र ले गया। बहुत बाद में इनको निजात मिली। इन्होंने अपने पैगंबर से दरख्वास्त की कि आप हमारे लिए कोई बादशाह मुकर्रर करें कि हम अपने दुश्मनों से मुकाबला करें। तो उस वक्त के पैगंबर गर्बन हजरत सुमैल अलैहिस्सलाम, उन्होंने दुआ की तो रब तआला ने फरमाया कि जो शख्स अपने गधे को ढूंढते तेरे खेमे में चला आया और तेरे खेमे के अंदर जो बर्तन में तेल पड़ा है ये उबलना शुरू कर दे, समझ लेने के वही तुम्हारा बादशाह है। हजरत सुमैल अलैहिस्सलाम अपने खेमे में मौजूद थे कि एक बंदा अपना गधा ढूंढ रहा था, तो खेमे में आया, भाई आपने इस रंग का कोई गधा देखा हो? तो हजरत सुमैल अलैहिस्सलाम देखा कि वो तेल उबलना शुरू हो गया, आप फरमाए यही बैठ जा। पूरी कौम को बुलाया कि ये तुम्हारा बादशाह है, ये तुम्हारा अमीर अमीर लश्कर। तो ये यहूदी बड़ी अड़ील कौम थी, इन्होंने कहा वाह ये हमारे कबीले में हमारे कौम में सबसे गरीब यही है, ये हमारा अमीर कैसे होता है, इससे ज्यादा अमीर तो हम है। कुरान पाक ने कहा है कि ये इल्म और जिस्म के लिहाज से तुम में सबसे अफजल है, जिस्मानी लिहाज से भी फिट है, इल्मी लिहाज से भी तुमसे सबसे आगे है, लिहाजा रब ताला ने इसे चुना है। उन्होंने कहा हम नहीं मानते। तो फिर उन्होंने कहा कि भाई हम इसकी बादशाहत को इसके अमीर होने को तब मानेंगे कि बुख्त नसर हमारा एक संदूक ले गया था जिसमें अंबिया के तबर्रुकात थे, वो संदूक वापस आ जाए तो हम समझें कि ये हमारा अमीर है। ये बात पूरी कुरान पाक में जमा जिक्र कर रहा हूं। यानी लकड़ी का एक संदूक था, यानी कहते हैं शमशाद की लकड़ी का संदूक था जिसमें हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का आसा था, हारून अलैहिस्सलाम का कुर्ता था, मूसा अलैहिस्सलाम की पगड़ी थी, हजरत हारून अलैहिस्सलाम के जूते थे, यानी अंबिया के तबर्रुकात थे। तो ये इन्होंने कहा अगर वो हमें मिल जाए तो कुरान पाक उसे कहता है अय्यातिकम ताबूत फीह सकीनत मिन रब्बिकुम। मैं हाफिज नहीं हूं इसलिए मैं जरा गुरेज करता हूँ, बूढ़े भी हो गए निशान भी हो गया कि खुदा ना खासा की आयत को गलती ना हो जाए। माना ये बनता है कि वो सदूक फरिश्ते उठा कर लाए जिसमें उनके लिए रब की तरफ से सकीना सुकून दिल का सामान था, और वो सुकून दिल का सामान क्या था? अंबिया के तबर्रुकात। लेकिन जो बात मैंने की थी कि खलीफा के लिए अमीर वक्त के लिए मुसलमान बादशाह के लिए इल्म और जिस्मानी फिटनेस जरूरी है। आदम अलैहिस्सलाम को रब ने बनाया था, आदम अलैहिस्सलाम की तखलीक में तो कोई कमी थी नहीं। जब शैतान ने इनकार किया तो रब तआला ने फरमाया मर्दूद इसे सजदा क्यों नहीं किया, खलक्तुहु बियदश मैंने इसे अपने हाथ से बनाया। यानी आदम अलैहिस्सलाम की सबसे बड़ी फजीलत कि रब तआला फरमाता मैंने इसे अपने हाथ से बनाया। तो उसमें यह है कि आदम अलैहिस्सलाम ने जब तमाम चीजों के नाम बता दिए और आदम अलैहिस्सलाम की इल्मी फजीलत फरिश्तों पर जाहिर हो गई तो रब तआला फरमाया उस जुदू ले आदम अब मेरे आदम को सजदा करो। तो अल्लाह के महबूब मोहम्मद अरबी इस्लाम की जो सिफत इल्म की है उसके अंदर हमारा अकीदा, इमाम शरफुद्दीन बोसीरे ने जो बात की वो भी मैं अर्ज कर देता हूँ, फैन्ना मिन जुदिकत दुनिया व दर्रतहा व मिन उलूमिका इल्म अल्लाह व कलामी। या रसूला ये दुनिया देखे मोहब्बत वालों का अंदाज क्या है, या रसूला ये दुनिया और आखरत आपकी सखावत का थोड़ा सा हिस्सा है, कलम और लौह महफूज का इल्म आपके उलूम में से थोड़ा सा हिस्सा है,
اور اللہ محفوظ کی بات تو میں کر چکا. حدیث میں آتا ہے کہ رب تعالیٰ نے قلم کو پیدا کیا نا تو فرمایا قلم لکھ, اکتب لکھ. تو قلم نے عرض کیا مولا کریم ما اکتب, میں کیا لکھوں؟ اکتب ما کانا و ما یکون الى یوم القیامہ, جو کچھ ہو چکا جو کچھ ہوگا وہ لکھ دے. اب یہاں مفسرین نے علماء یہ بات بھی لکھی ہے کہ رب تعالیٰ نے قلم کو پہلے پیدا کیا, یہ بھی ہے, یعنی پہلے قلم کو پیدا کیا, لوح محفوظ کو پیدا کیا. تو رب تعالیٰ فرماتا ہے ماں کانا, جو پہلے ہو چکا, یعنی پہلے کیا ہوا تھا؟ نور مصطفیٰ کی تخلیق. لیکن علامہ اقبال نے تو کمال ہی کر دیا ہے, وہ کہتے ہیں لہو بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب. سبحان اللہ, نعرہ تکبیر اللہ اکبر, رسالت نعرہ خلافت. ظفر صاحب میرے حاضری ہو گئی. ظفر صاحب نے مجھ سے وعدہ کیا تھا, میری طبیعت ٹھیک نہیں, میں نے کہا بھائی مجھے چھٹی دے دیں. ان کا مقرر صاحب نذیر رضوی صاحب بھائی وہ آ رہے ہیں اور ان کے ناتخوان حضرات تو کافی یہاں نظر آ رہے ہیں, تو انہوں نے کہا جناب آپ حاضری لگوا دیں 15 منٹ مجھے کام, مگر 15 منٹ سے آگے چلا گیا. علامہ اقبال کا شعر آپ کو سنا دیتے ہیں. لہو بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب, گنبد آب کی نہ رنگ تیرے محیط میں حباب, عالم آب و خاک میں تیرے ظہور سے فروغ. یعنی دیکھیں عقیدہ وہی ہے کہ اے حبیب اگر تیری تخلیق مقصود نہ ہوتی تو میں اپنا رب ہونا ظاہر نہ کرتا. عالم آب و خاک میں تیرے ظہور سے فروغ, ذرہ ریگ کو دیا تو نے طلوع آفتاب, شوکت سنجر و سلیم تیرے جلال کی نمود, فقر جنید و بایزید تیرا جمال بے نقاب. شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام, میرا قیام بھی حجاب میرا سجود بھی حجاب. تیری نگاہ ناز سے دونوں مراد پا گئے, عقل غیاب و جستجو عشق حضور و استراب.